वज़ीर आला सिंध का 600 बेड्स पर मुश्तमिल 12 मंजिला मेडिकल टावर बनाने का ऐलान। हर जिला में यूथ डेवलपमेंट सेक्टर्स बनाने का भी फैसला। मुराद अली शाह ने कहा, सिंध को तरक्की दी इसलिए आवाम ने हमें वोट दिया। ग्रीन बस, खवातीन के लिए पिंक बस, इलेक्ट्रिक बसें चलाई। बसें इतनी रंगों की कि रंग कम पड़ गए। हमने पिछले साल 4 यूनिवर्सिटियां बनाई। हाल ही में कराची मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी कायम की। अगस्त में हमारी यूनिट फ्री जनरेटेड साइबर नाइफ आ जाएगी। अब कराची में कोई गाड़ी बगैर नंबर प्लेट के नहीं चलेगी। शहर में 19 पॉइंट्स हैं, कहीं ना कहीं गाड़ी पकड़ी जाएगी। K4 मंसूबे में हाल रुकावटें खत्म हो गई। हब केनाल 1 साल में मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। मुराद अली शाह का 1.5 करोड़ लोगों को घर बनाकर देने का ऐलान। बोले, 548 अरब रुपए की रकम घरों के लिए जमा की है। सिंध को तरक्की दी इसलिए आवाम ने हमें वोट दिया। सिंध में छोटे डैम्स बनाए, हर जिला में सड़कें बनी। सेहत के शोबे में बहुत अच्छा काम किया। अस्पतालों में जदीद सहूलतें फराहम कर रहे हैं। 2023 और 24 में 10 लाख से ज्यादा बच्चों को एमरजेंसी सहूलतें फराहम की। बच्चों की शरह अमवात कम हुई। हर पूरे पाकिस्तान की किस्मत बदलेगा। वज़ीर आला पुरअज़्म कहा, ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी से 100 मेगावाट बिजली कराची को मिलती है। सिंध के बराबर माइनिंग कोई सूबा नहीं कर रहा। दर फाउंडेशन के साथ स्कूल बनाए, टेक्निकल तालीम शुरू की, यूनिवर्सिटी बन रही है। बेहतरीन और आला मेयार की सड़कों का जाल बिछाया, एक अस्पताल भी बनाया। कराची को सेफ सिटी बनाने के प्रोजेक्ट पर बाकायदा काम का आगाज। एनईडी यूनिवर्सिटी, आराम बाग और हकानी चौक पर सेफ सिटी के पोल नस्ब। 2 पोल पाकिस्तान चौक और एक डीजे साइंस कॉलेज के पास लगा दिया गया। डीजी सेफ सिटी आसिफ एजाज शेख का आराम बाग का दौरा, काम का जायजा लिया। आसिफ एजाज शेख बोले, पोल पर 20 रोज में कैमरे लगने शुरू हो जाएंगे। कोरोना वायरस के दौरान कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती डॉक्टर्स और तिबी अमले का एहतजाज खत्म। सेक्रेटरी सेहत ने 2 हफ्तों में मुतालबात पर अमल दरामद की यकीन दहानी करवा दी। डॉक्टर अब्दुल हमीद मुगल कहते हैं, मुतालबात पर अमल दरामद नहीं किया गया तो दोबारा एहतजाज होगा। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का कल सुबह 6 बजे से पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान। 13,000 से ज्यादा पेट्रोल पंप्स गैर मुअय्यना मुद्दत तक बंद किए जाएंगे। मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर बैनर्स आवेजा। चेयरमैन अब्दुल समी खान बोले, हड़ताल 1 दिन से ज्यादा भी हो सकती है। डीलर्स सिर्फ आज रात तक का पेट्रोल पंप्स पर रखें। डबल टैक्सेशन को वापस लेने तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। शहरी गाड़ियों में पेट्रोल भरवा लें। सिंध हुकूमत का एक और बेहतरीन इक़दाम, प्रीमियम नंबर प्लेट्स के इजरा के लिए मखसूस दफ्तर कायम करने का फैसला। जिला जनूबी में मोटर रजिस्ट्रेशन का दफ्तर कायम होगा। घर बैठे नंबर प्लेट्स की फराहमी का निज़ाम मुतारिफ कराने का भी फैसला। शर्जील नाम मेमन कहते हैं, प्रीमियम नंबर प्लेट्स के इजरा का पहला मरहला कामयाब रहा, दूसरा मरहला जल्द शुरू होगा। महकमा एक्साइज को कॉर्पोरेट तरीके से चलाने के ख्वाह हैं। अवाम को सहूलतों की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। अफसरान तबादले कराने के लिए रोज सिफारिशें कराते हैं। चीफ सेक्रेटरी आसिफ हैदर शाह ने आने वाला वक्त मजीद मुश्किल करार दे दिया। बोले, अफसरान अच्छे घरों और गाड़ियों की वजह से तबादले कराते हैं। कराची में हर जगह कचरे और तजावुजात की भरमार है। शहर की बेहतरी के लिए मिलकर काम करना होगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की मिड करियर तकरीब में 28 अफसरान में सर्टिफिकेट तकसीम किए। शादी के दौरान बीवी को दिए गए तोहफे वापस नहीं लिए जा सकते। सिंध हाई कोर्ट ने फैमिली अपील पर तफसीली फैसला जारी कर दिया। अदालती हुक्म में कहा गया, तोहफे बीवी की जाती मिल्कियत बन जाते हैं। ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ शहरी की दरख्वास्त मुस्तरद। स्कूल प्रिंसिपल की तालिबा से ज्यादती की कोशिश का केस। सेशन अदालत गरबी का पुलिस फाइल जमा न कराने पर तफ्तीशी अफसर को शो कॉज नोटिस। आइंदा समात पर फाइल जमा कराने की हिदायत। समात 6 जुलाई तक मुलतवी। गर्मी में भी कि इलेक्ट्रिक को आवाम पर रहम ना आया। मुस्तस्ना इलाकों में भी बिजली गायब रहने लगी। दिन में 4 मरतबा लोड शेडिंग से मामूलात जिंदगी दरहम बरहम।
محمود آباد، لسبیلا، کورنگی، اورنگی اور میمن گوٹ میں بجلی غائب۔ قائد آباد، سرجانی ٹاؤن، سچل، لانڈھی اور لیاری میں بھی بتی گل۔ ایف بی ایریا، گلشن اقبال، نیو کراچی، نارتھ ناظم آباد اور مہمار کے مکین خوار شہریوں نے شکوہ کیا، دن ہو یا رات کسی بھی وقت بجلی غائب کر دی جاتی ہے۔ وفاق نے بن قاسم انڈسٹریل پارک میں گرڈ اسٹیشن کے لیے رقم مختص کر دی۔ 132 کلو واٹ گرڈ اسٹیشن کے لیے 1 ارب 30 کروڑ 34 لاکھ روپے مختص، منصوبے کے لیے 30 کروڑ روپے کا اضافہ کیا گیا۔ گرڈ اسٹیشن کے پرزوں اور مشینری کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے رکھے گئے۔ منصوبے کا مقصد بن قاسم صنعتی پارک کے اقتصادی زون کو سستے نرخوں پر بجلی کی فراہمی یقینی بنانا ہے۔ پانی بحران ختم نہ ہوا تو خود احتجاج کروں گا، چیئرمین اورنگی ٹاؤن جمیل ضیاء کا اعلان۔ محرم الحرام کی تیاریوں کے حوالے سے متعلقہ افسران شریک نہ ہوئے، عزاداران کو ہر ممکن سہولتیں فراہم کرنے کا عزم۔ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، پی آئی بی کالونی کی سڑکوں پر ٹریفک کا جام رہنا معمول بن گیا، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ علاقہ مکین بولے ہر وقت حادثہ ہونے کا ڈر رہتا ہے۔ مانسون بارشوں کے پیش نظر پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا، ڈپٹی کمشنرز اور ضلعی انتظامیہ کو خط لکھ دیا۔ کراچی میں 8 جولائی سے معمول سے زیادہ بارشیں متوقع ہیں، مشینوں کی صفائی اور عملے کی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت، کمزور بل بورڈز، پول اور درختوں کو ہٹانے کی بھی ہدایت۔ محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے۔ ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل اظہر وقاص پرعزم، اعلیٰ سطحی اجلاس میں علماء، اکابرین اور بحری کمیونٹی کے وفود کی شرکت۔ ڈی جی رینجرز نے سیکیورٹی انتظامات بارے آگاہ کیا، مذہبی ہم آہنگی اور رواداری قائم رکھنے پر زور، شرکاء کا سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار۔ محرم کے 10 دن بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، گورنر سندھ کامران چیسوری کا بڑا اعلان، کہا اگر کے الیکٹرک نے لوڈ شیڈنگ کی تو خود ان کے دفتر جاؤں گا۔ کراچی میں قیام امن کے لیے اسٹیبلشمنٹ، رینجرز اور پولیس سمیت تمام فورسز اپنا کام کر رہی ہیں، وزیر اعلیٰ سے پوچھوں گا ان کے اور کمشنر کے وعدے اب تک پورے کیوں نہیں ہوئے۔ کامران چیسوری کا گورنر ہاؤس میں خصوصی سیل بنانے کا اعلان، بولے جو کام نہیں ہو رہا ہوگا گورنر ہاؤس اس کی مانیٹرنگ کرے گا۔ حکومت نے شہریوں کے لیے خوشبو کا استعمال بھی مشکل بنا دیا، پرفیوم اور کیمیکل پر ریگولر ڈیوٹی سے 10 سے بڑھا کر 20% کر دی گئی۔ تاجر رہنما کاشف صابرانی بولے پرفیوم پر سیلز ٹیکس بھی نافذ کر دیا گیا، 3000 والا پرفیوم 4 سے 5000 کا ہو گیا۔ 2.5% ہولڈنگ ٹیکس سے آٹا مہنگا ہونے کا خدشہ، محمود مولوی کہتے ہیں مہنگائی، بجلی اور ٹیکسز سے پیداواری لاگت بڑھے گی، بروقت اقدامات نہ کیے گئے تو آٹا مہنگا ہو جائے گا۔ آٹے کی امدادی قیمت 95 روپے جبکہ کمپنی کا آٹا 100 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے۔ فضائی سفر بھی مہنگا، اکانومی کلاس پر 12,500 روپے ٹیکس عائد۔ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز ماہر عدنان پراچا کا شدید تحفظات کا اظہار، اکانومی کلاس پر ٹیکس عائد کرنا ظلم قرار دے دیا، کہا ٹیکس سے لیبر کلاس کی مشکلات مزید بڑھ جائیں گی، بیرون ملک نوکری کے لیے جانے والے پاکستان کا اثاثہ ہے۔ ملی یکجہتی کونسل کی القدس کانفرنس اور تعزیتی ریفرنس، صدر ملی یکجہتی کونسل صاحبزادہ ابو الخیر کی زیر صدارت کانفرنس کا انعقاد، جماعت اسلامی کے رہنما محمد حسین محنتی، مسلم پرویز کی شرکت، ایرانی کونسل جنرل حسن نوریان کی بھی خصوصی شرکت۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت اختتام، 100 انڈیکس میں 49 پوائنٹس کا اضافہ، 80,282 پر بند ہوا، روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں 10 پیسے اضافہ، انٹر بینک میں ڈالر 278 روپے 50 پیسے پر بند ہوا۔